बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय चैनल कुरानिक डिस्कोर्स। और मैं हूँ शकीला लियाकत और मैं सुनाने जा रही हूँ आज की प्यारे बच्चों की कहानी। तो आज जो कि कससुल अंबिया सिलसिला कससुल अंबिया से है और उसमें अल्लाह के बरगज़ीदा पैगंबरों की ज़िंदगी के वाक़यात बयान कर रही हूँ। और आज मैं सुनाने जा रही हूँ हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और फ़िरौन और उसकी कौम का किस्सा। तो आपको सबसे पहले ये पता है कि फ़िरौन कौन था और कहाँ से आया था। मिस्र का बादशाह बनने से पहले फ़िरौन शहर इस्फहान का एक बहुत गरीब और लाचार इंसान था। गुर्बत की वजह से वो बहुत से लोगों से कर्ज ले चुका था। जब कर्ज की वापसी के लिए लोग अपनी रकूम का मुतालबा करते तो वो उनको टाल देता। उसे नजूमियों और जोशियों पर बड़ा यकीन था। वो अक्सर उनसे अपनी किस्मत का हाल मालूम किया करता था। एक दिन एक नजूमी ने उससे कहा कि मिस्र चला जाए तो उसकी किस्मत खुल जाएगी। तो वो उसने ऐसा ही किया। एक दिन वो फ़ौरन मिस्र पहुंच गया। इसका इरादा यही था कि जो कुछ उसके पास जमा पूंजी है थोड़ी बहुत, उससे वो कारोबार कर लेगा। उसने ये सोच कर मिस्र पहुँच के देखा कि यहाँ के लोगों को खरबूजे बहुत पसंद हैं। तो वो उसे एक गांव का पता था जहाँ से खरबूजे सस्ते मिलते थे। अब उसने वहाँ जाके खरबूजे ख़रीदे और वहाँ मिस्र ले आया, मिस्र बेचने के लिए ले आया। लेकिन मिस्र की हदूद में जैसे ही वो पहुँचा तो सरकारी करंदों ने उससे टैक्स मांगा। अब उसके पास तो कोई और रकम नहीं थी कि जो उनको दे सके। तो मजबूरन उनकी फरमाइश पर उनको खरबूजे देना पड़े। उनको खरबूजे देने के बाद उसके पास एक खरबूजा बचा। फ़िरौन को बहुत गुस्सा आया, लेकिन वो कुछ कर नहीं सकता था। बादशाह के दरबार में पहुंचकर उन लोगों की शिकायत करना चाहता था, लेकिन उनको किसी ने उसे बादशाह के दरबार तक पहुंचने नहीं दिया। फिर ने अपना इकलौता खरबूजा बेचकर इतने पैसे हासिल कर लिए कि कुछ दिनों के लिए अपनी रूखी सूखी का बंदोबस्त कर सके। तो उसके बाद वो सोचने लगा कि बादशाह तक कैसे पहुंचा जाए। आखिर उसके ज़हन में एक तरकीब आई। तो वो कब्रिस्तान के दरवाजे पर जाकर बैठ गया। वहाँ उन दिनों एक वबा फैली हुई थी जिससे लोग बहुत बड़ी तादाद में मर रहे थे। थोड़ी देर के बाद 3-4 मुर्दे कब्रिस्तान में लाए गए। फिर उन्होंने फ़ौरन उन्हें दरवाजे पर रोक लिया और कहा कि बादशाह ने नया टैक्स लगाया है जो हर मुर्दे की तदफीन पर लागू है। तो लोग सरकारी करिंदों की कार्रवाइयों से बहुत खूब वाकिफ़ थे, लिहाजा फ़ौरन ही उसकी बात का यकीन कर लिया और उसे टैक्स अदा कर दिया। उसकी मतलूबा रकम उसे देकर मुर्दों की तदफीन कर दी। इत्तेफाक से थोड़ी देर के बाद बादशाह का वज़ीर, अहम वज़ीर, उसका एक रिश्तेदार का जनाजा वहाँ लाया गया। तो उसने उससे भी यही मुतालबा किया। अब वज़ीर समझ गया कि ये शख्स झूठ बोल रहा है। उसने अपने साथियों से कहा कि इसको गिरफ़्तार कर लो और बादशाह के दरबार में पेश कर दो। जब फ़िरौन बादशाह के दरबार पेश हुआ तो उसने हाथ जोड़कर बादशाह से कहा कि बादशाह सलामत, मैं एक नहायत गरीब आदमी हूँ और रोज़गार की तलाश में आपके शहर में आया था, लेकिन आपके मुल्क में अजीब अंधेर नगरी का राज देखा। आपको ख़बर ही नहीं कि आपके सरकारी कारिंदे आपका नाम इस्तेमाल करते हुए गरीब रियाया को कैसे लूट रहे हैं। माल और रिश्वत वो खा रहे हैं और बददुआएं आपको मिल रही हैं। मैं मुजरम नहीं हूँ, बल्कि मैंने ये खेल इसीलिए रचाया था कि आप तक पहुँच सकूँ। तो बादशाह को उसकी बात का यकीन आ गया। उसकी जहानत पर भी उससे भी वो बड़ा मुतासर हुआ। बादशाह ने न सिर्फ मुतलका रिश्वत खोरों को सज़ा दी, बल्कि फ़िरौन को अपने अहम ओहदेदारों में शामिल फरमा लिया। फ़िरौन ने बहुत अच्छा सब लोगों से बहुत अच्छा सलूक किया। ऐसे काम किए कि बादशाह भी उससे खुश हुआ। तो बहुत जल्द वो तरक्की कर गया और सिपा सालार बन गया, फ़ौज का सिपा सालार बन गया। अब बादशाह की मौत हो गई। बादशाह अचानक इंतकाल कर गया, उसकी मौत हो गई और फ़िरौन फ़ौरन बादशाह बनकर बैठ गया। एक दिन इसके जहन में आया कि मैं सबसे आम आदमी, बहुत अहम बादशाह बन गया हूँ। ये सब इसकी जहानत की काबिलियत का कमाल है। जो कि मैं बादशाह बन गया हूँ, मेरी जहानत का कमाल है। ये ख्याल आते ही उसके दिल में गरूर पैदा हो गया और उसके गरूर ने जगह दिल में बना ली। इसने सोचा कि लोगों को चाहिए कि वो मुझे सजदा भी करें, क्योंकि मैं इन सब से अहम हूँ और बासलाहियत हूँ। इस वक्त मिस्र में मुकामी आबादी के साथ साथ कौम बनी इसराइल के लोग भी रहते थे।
وہ چونکہ باہر سے آئے ہوئے تھے اس لیے مقامی مصری انہیں اچھی نظر سے نہیں دیکھتے تھے۔ مقامی آبادی نے فرعون کے خوف سے ان کو سجدہ کرنا شروع کر دیا، لیکن بنی اسرائیل کو یہ اچھا نہ لگا، انہوں نے اس کو سجدہ نہ کیا، اس کا حکم ماننے سے انکار کر دیا۔ نتیجے میں ان پر اتنے ظلم ڈھائے گئے کہ ظلم کی انتہا کر دیں۔ ذرا سی غلطی پر انہیں سخت سزائیں دی جانے لگیں۔ عام طور پر انہیں بھوکے شیروں والے کنویں میں پھینک دیا جاتا۔ کچھ دیر عرصے کے بعد فرعون نے ایک خواب میں دیکھا کہ جس کی تعبیر شاہی نجومیوں سے پوچھی گئی، تو بنی اسرائیل میں انہوں نے بتایا کہ بنی اسرائیل میں پیدا ہونے والا ایک لڑکا تیری حکومت کے زوال کا باعث ہوگا، اور اس پر فرعون نے حکم دیا کہ بنی اسرائیل میں جو بچہ بھی پیدا ہو رہا ہے لڑکا، اسے قتل کرا دیا جائے۔ اسی زمانے میں حضرت موسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل کے ایک نیک انسان عمران کے گھر میں پیدا ہوئے۔ ماں باپ کو سخت پریشانی تھی اور وہ اچھی طرح سے جانتے تھے کہ اگر کسی کو پتہ چل گیا تو اس بچے کی خیر نہیں۔ کچھ مدت تک تو ماں باپ اس خبر کو چھپائے رکھا، لیکن مارے پریشانی کے ان کا برا حال ہو رہا تھا۔ آخر خداوند کریم نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی والدہ کے دل میں یہ بات ڈال دی کہ آپ اس معصوم بچے کو صندوق میں ڈال کر دریائے نیل کے سپرد کر دیں، اللہ تعالیٰ اس کی حفاظت فرمائے گا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی والدہ نے ایسا ہی کیا اور اپنی بڑی لڑکی کو بھیجا کہ وہ صندوق کے ساتھ ساتھ کنارے پر چلتی جائے اور دیکھے کہ اللہ تعالیٰ اس کی کس طرح سے حفاظت کرتا ہے۔ جب یہ صندوق تیرتا ہوا شاہی محل کے قریب پہنچا تو فرعون کے گھرانے کی کچھ عورتیں وہاں اس کو دیکھ رہی تھیں۔ انہوں نے اس کو باہر نکلوایا اور انہوں نے اسے کھول کر دیکھا تو ایک خوبصورت بچے کو دیکھ کر وہ بہت خوش ہوئیں اور بچے کو محل میں لے گئیں۔ فرعون کے کوئی اولاد نہ تھی۔ جب اس کی بیوی حضرت بی بی آسیہ نے ایک بہت ہی پیارے بچے کو دیکھا تو وہ بہت خوش ہوئی۔ اتنے میں فرعون بھی آ گیا اور یہ سوچ کر کہ کہیں یہی وہ بچہ تو نہیں جس کے بارے میں نجومیوں نے پیشن گوئی کی تھی، اسے قتل کرانے کا حکم کر دیا۔ فرعون کی بیوی نے منت سماجت کرتے ہوئے کہا کہ اس معصوم کو قتل نہ کرو، کوئی بڑی بات نہیں کہ یہی وہ بچہ ہو اور تمہاری آنکھوں کا نور، دل کا سرور بن جائے یہی بچہ، اور ہم اس کو اپنا بیٹا بنا لیں۔ اگر حقیقت یہی ہے تو وہ بچہ ہے تو تیرے خواب کی تعبیر بننے والا ہے، تو اس کی ایسی تربیت کریں گے کہ ہمارے لیے نقصان دہ بننے کی بجائے مفید ثابت ہوگا۔ اس طرح فرعون حضرت موسیٰ علیہ السلام کے قتل سے باز آیا۔ یوں حضرت موسیٰ علیہ السلام فرعون کے گھر میں پرورش پانے لگے، وقت پر لگا کر گزرتا رہا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام فرعون کے گھر میں پل کر جوان ہو گئے۔ آپ بڑے خوبصورت اور طاقتور تھے۔ ایک دن آپ شہر سے باہر جا رہے تھے، آپ نے دیکھا کہ ایک مصری ایک اسرائیلی کو تنگ کر رہا تھا۔ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام اس کے قریب سے گزرے تو اسرائیلی نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے فریاد کی۔ آپ نے مصری کو سختی اور جبر سے روکنے کی کوشش کی، لیکن مصری نہ مانا۔ اس پر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے غصے میں آ کر مصری کو ایک ایسا تھپڑ مارا کہ وہ وہیں گر کر فوت ہو گیا۔ آپ اپنے اس عمل پر بہت افسوس کرنے لگے اور فوراً محل میں واپس آ گئے۔ اگلے ہی دن پھر آپ ایک طرف سے واپس آ رہے تھے کہ وہی کل والا اسرائیلی ایک مصری سے جھگڑا کر رہا تھا، اور آج پھر اس نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے فریاد کی۔ آپ کو اگرچہ بہت ناگوار گزرا، مگر آپ نے ایک طرف تو مصری کو روکا اور دوسری طرف اسرائیلی کو ڈانٹا کہ ہر وقت کا جھگڑا اچھا نہیں ہوتا۔ جو ہی حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس کو ہٹانے کے لیے ہاتھ اٹھایا تو وہ سمجھا کہ آپ اسے مارنے لگے ہیں، تو وہ چلایا، جس طرح کل تم نے ایک مصری کو مارا تھا اسی طرح آج مجھے بھی مارنے لگے ہو۔ اب کیا تھا، سارے شہر میں یہ خبر مشہور ہو گئی کہ کل والے مصری کو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے مارا تھا۔ یہ اطلاع ملتے ہی فرعون نے قتل کے الزام میں ان کو گرفتاری کے احکام جاری کر دیے۔ اس وقت حضرت موسیٰ علیہ السلام کا ایک دوست بھی فرعون کے دربار میں موجود تھا۔ اس نے فوراً حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اس واقعے کی اطلاع دی اور مشورہ دیا کہ آپ فوراً یہاں سے نکل جائیں۔ چنانچہ حضرت موسیٰ علیہ السلام فوراً وہاں سے نکل گئے اور مدین شہر پہنچ گئے۔
आप भूख और प्यास से निढाल हो रहे थे। जब एक कुएं पर पहुंचे तो देखा कि कुएं पर लोगों की भीड़ लगी हुई है और लोग अपने अपने रेवड़ को पानी पिला रहे हैं। सबसे पीछे दो लड़कियां अपनी बकरियां लिए खड़ी थीं। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने इन लड़कियों से पूछा कि तुम क्यों अपनी बकरियों को पानी नहीं पिलाती? उन्होंने कहा कि हमारा बाप ज़ईफ़ है और हम कमज़ोर औरतें हैं। यहाँ जो ताकतवर है वो सबसे पहले अपने रेवड़ को पानी पिलाता है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम बड़े बहादुर जवान थे। आप भीड़ को चीरते हुए आगे बढ़े और इस डोल को, जिसे 3-4 आदमी खींचते थे, अकेले ही खींचकर पानी निकाला और इन लड़कियों के रेवड़ को पानी पिलाया। वो लड़कियां आपका शुक्रिया अदा करके चली गईं। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम एक दरख्त के नीचे आराम की गर्ज से लेट गए। तो प्यारे बच्चों, वो लड़कियां दरअसल अल्लाह के पैगंबर हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम की बेटियां थीं। जब वो घर पहुंची तो उनके बूढ़े वालिद हज़रत बहुत हैरान हुए और पूछा कि आज तुम इतनी जल्दी वापस कैसे आ गईं? बड़ी बेटी ने कहा कि एक परदेसी जो नौजवान आ गया था उसने हमारी बकरियों को पहले पानी पिला दिया। बूढ़े बाप ने कहा कि ये एहसान फरामोशी है कि हम अपने मोहसिन के साथ कोई अच्छा सलूक ना करें। जाओ और परदेसी को अपने घर बुला कर लाओ ताकि हम उसकी कुछ खिदमत कर सकें। चुनांचे एक बहन गई और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को घर ले आई। उनके वालिद ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को खाना खिलाया और इस तरह आने की वजह पूछी। आपने तमाम वाक़या सुनाया। हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम पहले ही अपनी नेक सीरत बेटियों की ज़बानी आपकी शराफत और ईमानदारी का अहवाल सुन चुके थे। आपने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से कहा कि अगर वो 8 साल तक आपकी बकरियां चराएंगे तो वो अपनी बेटी का निकाह उनसे कर देगा, एक बेटी का निकाह उनसे कर देगा। यूं मुकर्रर मुद्दत तक बकरियां चराने के बाद हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम के दामाद बन गए। एक दिन हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम बकरियां चराते हुए दूर निकल गए। आपकी ज़ोजा भी आपके हमरा थी। रात हो गई और आप रास्ता भटक गए। रात बड़ी सर्द और तारीक थी। आपको आग की तलाश हुई। इधर उधर देखा तो सामने एक चमकता हुआ शोला नज़र आया। तो आपने अपनी बीवी से कहा कि तुम यहीं ठहरो, मैं वहाँ से आग लेकर आता हूँ। हो सकता है वहाँ कोई ऐसा आदमी मिल जाए जो हमें सीधा रास्ता बता दे। आप आग की जानिब बढ़ने लगे, लेकिन ये देखकर आपकी हैरत की इंतहा न रही कि जैसे जैसे आप आगे बढ़ते जा रहे थे आग दूर होती जा रही थी। जब कुछ दूर तक चलने के बाद भी आग से दूर रहे तो आपने वापसी का इरादा किया। तो आवाज़ आई, पलटने लगे तो आवाज़ आई कि ए मूसा, मैं तेरा परवरदिगार हूँ, अपना जूता उतार दो। मैंने तुझको रसालत के लिए चुन लिया है। बस जो कुछ हुक्म दूँ उसको गौर से सुनो। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ये आवाज़ सुनकर चौंके और अपने जूते उतार दिए। खुशी और मसरत से हैरान खड़े थे कि एक और आवाज़ आई, मूसा तेरे दाहिने हाथ में क्या है? आपने फरमाया मेरे हाथ में मेरा असा है, इससे मैं बकरियों के लिए पत्ते झाड़ता हूँ और इसके साथ पुश्त लगाकर आराम करता हूँ। अल्लाह ताला का हुक्म हुआ कि इस लाठी को ज़मीन पर फेंक दो। जूँ ही हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी लाठी ज़मीन पर फेंकी, वो एक खौफनाक अजदहा बन गई और दौड़ने लगी। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम घबरा कर दूर जाने लगे कि अल्लाह ताला ने फरमाया, मूसा खौफ ना खाओ, इसको पकड़ो और हम इसको फिर इसी हालत में लौटा देंगे। जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने इस अजदहा को पकड़ा तो वो फिर से लाठी बन गई। अब अल्लाह ताला ने हुक्म दिया कि अपने हाथ को गिरबान के अंदर डालकर वापस निकालो तो रोशन हो जाएगा और ये एक बीमारी ना होगी बल्कि अल्लाह की निशानी है। हमारी निशानियों को लेकर फ़िरौन के पास जाओ और अपनी बनी इसराइल को ग़ुलामी से निजात दिलाओ। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम मिस्र वापस जाकर फ़िरौन के दरबार में गए और फ़िरौन से कहा कि अल्लाह ने मुझे अपना पैगंबर और रसूल बनाकर तेरे पास भेजा है। मैं तुझसे 2 बातें कहता हूँ, एक तो सिर्फ़ एक अल्लाह पर ईमान ले आओ और दूसरा ये कि बनी इसराइल पर जुल्म और सितम से बाज आ जाओ और इनको ग़ुलामी से आज़ाद कर दो। फ़िरौन ये सुनकर बहुत हैरान हुआ। जब उससे कोई जवाब ना बन पड़ा तो दरबारियों से कहने लगा कि ये कोई पागल मालूम होता है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि मैं अपनी सदाकत में तेरे पास ज़ाहिर निशानियाँ लेकर आया हूँ। फ़िरौन ने कहा, अगर तेरे पास कोई निशानी है तो फिर दिखा।
حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنی لاٹھی کو زمین پر پھینک دیا اور وہ ایک خوفناک اژدہا بن گئی۔ تو اس کے بعد حضرت موسیٰ نے اپنا ہاتھ گرے باندھ میں ڈال کر اندر لے جا کر جب نکالا تو وہ روشن ستارے کی طرح چمک رہا تھا۔ یہ دیکھ کر فرعون کے درباری چلا اٹھے، یہ تو کوئی بہت بڑا جادوگر ہے۔ چنانچہ یہ فیصلہ ہوا کہ اب تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کو جانے دیا جائے اور چند دن کے بعد اپنی سلطنت کے تمام بڑے جو جادوگروں سے موسیٰ علیہ السلام کا مقابلہ کروائیں گے۔ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کا مقابلہ کرایا جائے، چنانچہ ایسا ہی کیا گیا اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بھی اس مقابلے کی دعوت دی گئی۔ مقابلے والے دن جادوگروں نے اپنی اپنی رسیاں اور لاٹھیاں زمین پر ڈالیں جو بڑے بڑے سانپ بن کر زمین پر دوڑنے لگیں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ کے حکم سے اپنا عصا زمین پر پھینک دیا اور وہ ایک خوفناک اژدہا بن گیا اور تمام سانپوں کو نگل گیا۔ جادوگر یہ دیکھ کر سخت حیران ہوئے اور پکار اٹھے کہ موسیٰ علیہ السلام کا یہ عمل جادو نہیں بلکہ اللہ تعالیٰ کا معجزہ ہے، اور وہ فوراً سجدے میں گر پڑے اور اعلان کیا کہ ہم موسیٰ علیہ السلام کے اللہ پر ایمان لے آئے ہیں۔ فرعون نے حضرت موسیٰ علیہ السلام اور ان کے باقی ساتھیوں کو سخت سزا دینے کا منصوبہ بنایا۔ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام آپ کے ساتھیوں کو فرعون اور اس کے درباریوں کے منصوبوں کا علم ہوا تو بنی اسرائیل کے لوگوں نے آپ سے کہا کہ اے موسیٰ، ہم تو پہلے ہی مصیبتوں میں پھنسے ہوئے ہیں، آپ کے آنے سے ہم پر اور مصیبتیں نازل ہونا شروع ہو گئی ہیں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ان سب کو تسلی دی اور کہا کہ گھبراؤ نہیں، اللہ کا وعدہ سچا ہے، تم ضرور کامیاب ہوگے اور تمہارا دشمن ہلاک ہو جائے گا۔ آخر جب فرعون کی سرکشی اور ظلم حد کو پہنچ گیا تو اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو حکم دیا کہ اپنی قوم بنی اسرائیل کو مصر سے نکال کر لے جاؤ۔ چنانچہ آپ رات کے وقت بنی اسرائیل کو لے کر مصر سے نکل گئے۔ ادھر فرعون کو بھی اس کی اطلاع مل گئی، اس نے ایک زبردست فوج کے ساتھ ان کا تعاقب کیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنے ساتھیوں سمیت سمندر کے کنارے پہنچے ہی تھے کہ مصری فوجیں آ گئیں۔ انہیں دیکھ کر بنی اسرائیل گھبرا گئے، لیکن حضرت موسیٰ علیہ السلام نے انہیں تسلی دی کہ گھبراؤ مت، اللہ کا وعدہ سچا ہے۔ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام، اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو حکم دیا کہ اپنی لاٹھی پانی میں مارو۔ چنانچہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے پانی پر اپنی لاٹھی ماری تو اس میں سے راستہ بن گیا اور حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنے ساتھیوں کے ساتھ بڑے آرام سے دوسرے کنارے پر پہنچ گئے۔ یہ دیکھ کر فرعون نے اپنی فوج کو حکم دیا کہ تم بھی اس راستے پر گھوڑے ڈال دو، لیکن جب فرعون اور اس کی قوم نے ساری فوج نے اس راستے پر اتر گئی اور درمیان تک آ گئی تو اللہ کے حکم سے پانی پھر اپنی اصلی حالت پر آ گیا اور فرعون اپنی قوم سمیت غرق ہو گیا۔ غرق ہوتے وقت فرعون نے پکارا کہ میں موسیٰ کے اللہ پر ایمان لاتا ہوں، لیکن اب وقت گزر چکا تھا۔ فرعون کی پکار پر اللہ نے فرمایا کہ آج کے بعد ہم تیرے جسم کو ان لوگوں کے لیے جو تیرے پیچھے آنے والے ہیں عبرت کا نشان بنا دیں گے۔ چنانچہ ہزاروں سالوں کے بعد اس کی لاش دستیاب ہوئی اور اب مصر کے عجائب گھر میں موجود ہے۔ تو اللہ کے نافرمانوں کو اور تکبر کرنے والوں کو ایسی ہی سزا ملا کرتی ہے، جس طرح بنی اسرائیل حضرت موسیٰ علیہ السلام کی امت تھی، اسی طرح ہم سب اللہ کے آخری نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت ہیں، اور ہمیں چاہیے کہ اپنے نبی آخر الزمان کی فرما برداری اور اطاعت کریں اور اللہ تعالیٰ کی بھی فرما برداری کریں اور ان کا حکم مانیں، تو اچھے اعمال کریں۔ تو بچوں، کیسی لگی آپ کو یہ میری کہانی؟ پسند آئی ہو تو شیئر، سبسکرائب اور لائک ضرور کریں۔ تو میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں اگلی کہانی لے کر، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔